अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 12वां पारा सूरह यूसुफ की आयत नंबर 26 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह यूसुफ आयत नंबर 26। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाला हिया रवदतनी अन नफ्सी व शाहिद शाहिदुम मिन अहलिहा इन कान कमीसुहु कुद्द मिन क़ुबलिन फसदक़त व हुवा मिनल काज़िबीन। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि कमीज़ फट गई हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की। आखिरी दरवाज़े पे जब पहुँचे तो आगे अजीज़ मिस्र खड़े थे, तो उस खातून ने फ़ौरन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पे इल्ज़ाम लगा दिया कि ये मेरे साथ बुराई का इरादा रखता था और ऐसे शख्स की क्या सज़ा होना चाहिए कि जो इस घर में रहता है और तुम्हारी इज़्ज़त पे हाथ डालता है। काला कहा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा ही या रवदतनी, उन्होंने कहा मैंने नहीं हाथ डाला, इन्होंने मुझे अपनी तरफ राग़िब किया, मुझे बहलाया है, मुझे फुसलाया है। यानी औरत ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पे इल्ज़ाम लगा दिया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जवाबी जो सच था, ज़ाहिरन उस वक़्त तो इल्ज़ाम ही था, उन्होंने उस औरत की लगा दिया। अन नफ्स से ही, ये अपनी तरफ मुझे माइल करना चाह रही थी, मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है, मैंने नहीं किया। अब दोनों तरफ से बात होगी कि खातून उन पे इल्ज़ाम लगा रही है, वो वापस उस पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो ऐसे मौके पे जो हालात होते हैं, वाक़यात होते हैं, उनके कराइन के ऊपर इंसान फ़ैसला करता है। अब अज़ीज़ मिस्र भी एक ज़ीरक इंसान था, हुकूमत के एक बहुत बड़े आला ओहदे पे था। तो अल्लाह फरमा रहे हैं क्या हुआ, व शाहिदा शाहिदन, और एक गवाही दी गवाह देने वाले, मिन अहलिहा, जो उस औरत के ख़ानदान में से था। वहीं उसी घर में एक उस औरत के ख़ानदान में से कोई उसका अजीज़ रिश्तेदार था, उसने ये गवाही दी इस बात की कि अक्ल की बात उसने की कि ज़रा सोचें कि हालात वाक़यात से, इन का न कमीसहू, कि अगर तो है कमीज़, कुद्दा मिन दोबरिन, वो फटी हुई है पीछे से, इन काना कमीसहू, अगर कमीज है, कुद्दा मिन क़ुबलिन, वो फटी हुई है आगे से, फसदकत, तो पस ये औरत सच्ची है। अगर आगे से यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ फटी या कुर्ता फटा हुआ है, तो इसका मतलब है कि इन्होंने दस्त अंदाजी की, दस्त दराजी की कोशिश की और औरत ने बचाव में इनकी कमीज़ फट गई है। वह मिनल काज़िबीन, तो औरत सच्ची है और ये यूसुफ अलैहिस्सलाम झूठे हैं। व इन काना कमीसहू, और अगर है कमीज़ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता, कुद्दा मिन दोबरिन, कि वो फटा हुआ है पीछे से, पिछली तरफ से, फ़कज़्ज़बत, तो बस ये औरत झूठी है, वहुवा मिनस्सादिकीन, और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं। कैसे ज़बरदस्त अल्लाह ने उसके ज़हन में हिकमत डाली और उसको ये फ़ैसला कहा कि अगर पीछे से कमीज़ फटी है तो औरत झूठी है, यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं, ये जान बचा के भाग रहे थे और वो इनको छोड़ नहीं रही थी। और अगर आगे से फटी है तो फिर वो अपने आप को जान छुड़ा रही थी और यूसुफ अलैहिस्सलाम ज़बरदस्ती कर रहे थे। फलम्मा राआ, तो बस जब सब ने देखा, कमीसहू, यूसुफ अलैहिस्सलाम के कमीज़ को जब सब ने देखा, कुद्दा मिन दोबरिन, वो तो फटी हुई थी पीछे से, वो तो बैक साइड से फटी हुई थी। काला इन्नहु मिन कैदिकुन, तो अजीज़ मिस्र बोले कि ए औरत, ये तो सारी तेरा मकर है, ये सारी तेरी गलत तदबीर है, अब समझ आ गई है। इन्न कैदिकुन अजीम, और बेशक ये औरतों का जो मकर है, औरतों की जो चालें हैं, ये बहुत बड़ी होती हैं, बहुत गहरी होती हैं। देखिए यहाँ से फिर उस माशरे का देखें कि अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम पे इल्ज़ाम लग रहा है तो उनको सज़ा दी जाए, उनको कैद में डाला जाए, अज़ाबुन अलीम उनको दिया जाए। लेकिन जब साबित हो गया उसकी अपनीयत, तो अपनी खातून को कुछ भी नहीं कह सका, सिवाय इसके कि तेरी जो है ना वो इतना, यानी गैरत की बात इतनी कम हो गई है, उस माशरे में कम थी। आज भी हम देखें तो हमारी जो बेलिबास, बेहयाई वाला हराम लिबास पहने हमारी बेटियां, हमारी बहनें फिर रही होती हैं, तो उसमें भी गैरत मर्द में नहीं, अगर भाई में गैरत हो, बाप में गैरत हो, और अगर खामद में गैरत हो, तो कभी भी वो ऐसे लिबास पहन के उनको साथ ले के चले नहीं, कभी ऐसे पहनने की इजाज़त भी ना दे। आज तो साथ ले के हम चल रहे होते हैं इन चीज़ों को।
تو انہوں نے اتنا بے بس تھا اس معاشرے کا یہ کردار، اور اس معاشرے کے اندر پھر یوسف علیہ السلام کا کردار دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسا بیان فرمایا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ساری ہی عورتیں ایسی کرتی ہیں، گول مول سی بات کر دی، اور پھر یوسف علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوا عزیز مصر، یوسف و احرز عن ھذا، اے یوسف اس بات کو بھول جائیں، اس بات سے اعراض کریں، منہ پھیر لیں، پرواہ نہ کریں اس بات کی، کوئی نہیں ہوا۔ یعنی اس معاشرے میں دیکھیں، اس معاشرے میں یہ کتنا عام تھا۔ آج ہم بہت سارے گناہوں کو اس لیے جواز بنا لیتے ہیں کہ جی معاشرہ ہی ایسا ہے، سارے ہی کر رہے ہیں، سارے بے شک کرتے رہیں، لیکن اللہ کی نافرمانی میں وہی چھوڑے گا جس کو اللہ کا خوف ہوگا۔ سارے کرنے سے کوئی چیز حلال جو ہے وہ حرام نہیں ہوتا، اور حرام حلال نہیں ہو جاتا۔ وَاسْتَغْفِرِي لِذَنبِكَ، اور اس یوسف علیہ السلام سے کہا کہ آپ پرواہ نہ کریں، کوئی بات نہیں، آپ چھوڑ دیں۔ اور اپنی بیوی کو انہوں نے کہا ہے کہ اے عورت، تو اللہ سے بخشش مانگ، تو گناہ سے معافی مانگ، اِنَّكَ كُنْتَ مِنَ الْخَاطِئِينَ، بے شک اب بات یہ ثابت شدہ بات ہے کہ غلطی ساری تیری ہے، تو خطا کاروں میں سے ہے، تو گناہ گاروں میں سے ہے، تو معافی مانگ۔ وَقَالَ نِسْوَةٌ، اب یہ دیکھیں معاشرے کی ایک اور بات، اور کہا بہت ساری عورتوں نے، فی المدینہ تھے اس شہر کی، یعنی اس بات کو اتنا پھیلا دیا گیا، بری بات کو پھیلانا نہیں چاہیے، لیکن معاشرے کی صورتحال ایسی تھی کہ یہ بات باقی عورتوں تک بھی پہنچ گئی، شہر کی جو امراء عورتیں اور اس ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھتی تھی، امراءاتو، باقی جو شہر کی عورتیں تھے، العزیز کے عزیز کی بیوی، عزیز مصر کی بیوی، تراودو، وہ بہلاتی ہے، وہ اپنی طرف مائل کرتی ہے، فتح، ایک غلام کو، ایک نوجوان غلام کو، ان نفس ہی، اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے۔ یعنی ان کے لیے یہ بات بری نہیں تھی کہ یہ کام غلط ہے، ان کے لیے یہ بات بری تھی کہ ایک غلام جس کی معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہوتی، یہ عورت اتنا اس نے اپنے آپ کو ڈیگریڈ کر لیا کہ وہ اس غلام کی طرف آ رہی ہے۔ یعنی وہ اس کو برائی نہیں کہہ رہے، اس کو کہتے ہیں کہ اس نے غلام کی طرف کیوں اپنی مائل ہوئی ہے، اور اس نے اس کی ایک محبت اس کے دل میں آ گئی، قد شغفہا حبا، اس کی محبت اس کے دل میں بیٹھ گئی ہے، وہ اس غلام کو اپنی مائل اپنی طرف کر رہی ہے کہ غلام کے ساتھ اس کو محبت ہو گئی ہے۔ اِنَّا لَنَرَاهَا، بے شک ہم ساری عورتیں دیکھتی ہیں، فی ضلال مبین، کہ وہ کھلی گمراہی میں، وہ ایک غلط راستے پہ چل گئی ہے۔ یہ تو ہمارا آپس کا معاملہ ہے، ایلیٹ کلاس کا آپس میں ہوتا ہے، یہ غلام بیچ میں کدھر آ گیا؟ حالانکہ وہی بات لوگوں کے لیے وہ غلام تھے، اس گھر میں بھی۔ اب آپ دوسرا اس کا پہلو دیکھیں معاشرے کا، کہ وہ اس گھر میں عزیز مصر نے کہا کہ یہ ہمارے لیے نفع بخش ہوگا، ہمارے لیے بچوں، ہم اس کو بیٹا بنا لیں گے، یعنی بچوں کی طرف تھا، لیکن اس رشتے کے تقدس کو بھی نہیں رکھا گیا۔ اسی اسلام کے اندر منہ بولے بیٹے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ بھی ایسے ہی غیر ہے جیسے کہ ایک دوسرا کوئی بندہ غیر ہوتا ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ان عورتوں نے کہا کہ یہ کھلی گمراہی میں ہے، اور اس نے یہ جو کام کیا ہے یہ بہت غلط کام کیا ہے، اس نے وہ جو سٹینڈرڈ تھا اس کو گرا دیا ہے۔ ورنہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ برائی ہے، ان کے مسئلہ کیا تھا کہ تراودو فتح، کہ وہ انہوں نے ایک نوجوان غلام کی طرف وہ متوجہ ہوئی ہے، قد شغفہ حبا، اور اس کی محبت کو اپنے دل میں بٹھا لیا۔ اگر وہ کوئی اور ہوتا، اسی کلاس سے کسی کا تعلق ہوتا، تو پھر ان کو اعتراض نہیں تھا، ان کو اگر اعتراض تھا تو وہ صرف اس بات پہ تھا۔ آپ دیکھیں کہ آج ہم معاشرے کو اس سے کمپیئر کریں تو ہمارے یہ جو مغرب کا معاشرہ ہے، انسان ہے نا، کہاں پہ پہنچ گیا۔ اور آج ہمارے اس ملک میں بھی جو مغرب زدہ قسم کے لوگ ہیں، ان کے ہاں بھی اس برائی کو، شاید بہت ساری چیزوں کو وہ برائی کا مقام نہیں دیا جاتا جو اللہ سمجھاتے ہیں ہمیں، اللہ کے نبی سمجھا کے گئے، اور جو قرآن ہمیں سمجھاتا ہے۔ جو کچھ ہم نے صحیح پڑھا، اللہ ہمارے ذہنوں میں، دلوں میں بٹھا دے، جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہم سے غلطیاں ہوگی، اللہ ہمیں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے، دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے۔